अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हमारे घर में तंग दस्ती आती है, गुर्बत आती है, तो हम तरह तरह की बातों का तो ख़याल करते हैं कि आखिर हमारा काम अच्छा नहीं चल रहा, हमें ये परेशानी हो रही है। मगर इंसान जो है ना, अपनी कुछ गलतियों पर नज़र नहीं डालता कि आखिर घर में जो गुर्बत आई है, घर में जो परेशानी आई है, ये कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ मेरे कामों की वजह से आई हो। मुझसे कोई ऐसी गलती, कोई ऐसी ख़ता तो नहीं हुई जिसकी वजह से मेरे घर में ये मुझे गुर्बत का सामना करना पड़ रहा है, घर में ये परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। क्या मेरी ही वजह से कोई ऐसी परेशानी तो नहीं जिसकी वजह से ये मेरे घर में परेशानी आई है। देखें, ये जो गुर्बत आया करती है, ये जो परेशानी आया करती है ना, तो बहुत हद तक कुछ हमारे कामों की वजह से आया करती है। हमारे काम ऐसे होते हैं, हम अपने कामों पर नज़र नहीं डालते और जो है ना, दुनिया भर की बातों पे हम ख्याल रखते हैं। देखिए, मैं कुछ बातें, कुछ काम आपको गिनाने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ जिनके करने से घर में गुर्बत आया करती है। अगर आप इन कामों में मुब्तला हैं तो आप इनको आज ही से छोड़ दें, आज ही से इन कामों को छोड़ दें अगर आप इन कामों में मुब्तला हैं तो, क्योंकि इनके करने से घर के अंदर गुर्बत आया करती है। उनमें अगर सबसे पहले नंबर पर कोई काम आता है तो वो आता है गुनाह करना। गुनाह बहुत सारे होते हैं, आप जानते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, मगर गुनाह करने से घर में बेबरकती हुआ करती है, घर के अंदर मुफलिसी, घर के अंदर मोहताजी और तंग दस्ती पनपती है अगर हम गुनाहों की तरफ अपना कदम बढ़ाया करते हैं। इन्हीं में आता है, बहुत सारे इन्हीं में गुनाह आएंगे आपके, जैसे ज़िना करना और तरह तरह के गुनाह हैं। आप इसमें हम गिनाना चाहेंगे तो बहुत देर भी लग जाएगी। झूठ बोलना, ये तमाम इसी फहरिस्त में है। आप खुद इन बातों को जान सकते हैं, क्या गुनाह क्या क्या हैं, आप इस बात को आप खुद ही समझ लेंगे। दूसरे नंबर पर अगर बात आती है तो दूसरे नंबर पर आता है झूठी कस्में खाना। आपने देखा होगा, अपने इस समाज के अंदर बहुत सारे लोगों को, ऐसों को देखा होगा जो झूठी कसम जो है ना, बात बात पे खाया करते हैं, हर काम पे झूठी कसम खाया करते हैं और फिर सोचते हैं कि मेरे घर में गुर्बत क्यों आ रही है, मेरे घर में परेशानी, मेरे घर में तंग दस्ती क्यों आ रही है। तो देखें, झूठी कसम खाने से भी घर के अंदर गुर्बत आया करती है। और इसी में नंबर 3 पे आता है बग़ैर हाथ मुँह धोए, बग़ैर हाथ मुँह धोए या फिर हालत जनाबत में खाना तनावुल फरमाना। यानी कि आप पर एक तो गुस्ल फ़र्ज़ था, आपने गुस्ल भी नहीं किया और फिर हाथ और मुँह भी नहीं धोया और आपने खाना तनावुल फरमाया, तो इससे भी घर के अंदर बेबरकती और गुर्बत का आपको सामना करना पड़ सकता है। और नंबर 4 पे आता है पजामा या दावन या आंचल से आप मुंह साफ़ करना। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को कि कुर्ता वगैरह पहनते हैं ना, उसी के दावन से अपना मुंह साफ़ कर लिया, पर्दा वगैरह लगा है, किसी चीज़ से ऐसे ही आपने मुंह साफ़ कर लिया। तो देखें, इससे भी घर के अंदर गुर्बत आया करती है, आप इससे भी बचा करें। ये भी घर में बेबरकती लाने का एक सबब बनता है। और नंबर 5 पे आता है हद से ज़्यादा सोना। आपने हद से ज़्यादा सोना देखा होगा, बहुत सारे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा सोया करते हैं। तो हद से ज़्यादा सोने से भी घर के अंदर बेबरकती, घर के अंदर गुर्बत आया करती है। और नंबर 6 पे आता है नंगा सोना, रात में नंगा सोना। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग हैं ना, रात को सारे कपड़े उतार के कि मैं तो अपने रूम में, मैं तो अपने कमरे में तन्हा हूँ, मुझे कौन देख रहा है, तो जो है अकेले लेट जाया करते हैं नंगे होकर, सारे कपड़े उतार कर। तो चाहे जो है आप अकेले हो या आपके साथ कोई हो और हो, मगर आपको सारे कपड़े उतार कर नहीं लेटना चाहिए। सारे कपड़े उतारने से भी घर के अंदर गुर्बत आया करती है। फ़कीरों से नंबर 7 पे आता है फ़कीरों से रोटी के टुकड़े मोल ख़रीद लेना। आपने देखा बहुत सारे, अब ये तो नहीं हो सकता है रोटी के टुकड़े नहीं ख़रीदेंगे आप, मगर हाँ, फ़कीरों से आटा ख़रीदा जाता है, फ़कीरों से चावल ख़रीदे जाते हैं, फ़कीरों से कपड़े ख़रीदे जाते हैं। तो फ़कीरों से ये चीज़ें ख़रीदने में भी घर के अंदर गुर्बत आया करती है। आप फ़कीरों से ना ख़रीदा करें। 2, 4, 5, 10 रुपये अगर कोई महंगा मिल रहा है तो सही जगह से ख़रीदें, फ़कीर को अपने काम में लाने दें, फ़कीर से ना ख़रीदें। नंबर 7 पे आता है टूटा हुआ कंगा इस्तेमाल करना। टूटा हुआ कंगा इस्तेमाल करना, आपने देखा है बहुत सारे लोग टूटे कंगे ही से बाल काटते रहते हैं।
اسے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کنگھا ٹوٹ گیا ہے تو آپ اسے پھینکیں، دوسرا استعمال کریں، دوسرا لے لیں۔ اور اسی میں ایک یہ بھی آتا ہے خشک بالوں میں کنگھا کرنا یا کھڑے ہو کر کے بال کاٹنا۔ خشک بالوں میں کنگھا کرنا یا پھر کھڑے ہو کر کے بال کاٹنا، یہ بھی اسی سیڑھی میں آیا کرتا ہے۔ آپ اس سے بھی زیادہ سے زیادہ بچنے کی کوشش کیا کریں۔ اور آگے کہ گھر کے اندر سے مکڑی کا جالا صاف نہ کرنا۔ آپ نے دیکھا ہوگا اپنے مکانوں کے اندر بعض گھروں میں ہر کونے میں آپ کو مکڑی کا جالا مل جائے گا، تو مکڑی کا جالا صاف نہ کرنے سے بھی گھر کے اندر بے برکتی ہوا کرتی ہے۔ آپ اپنے گھر سے مکڑی کا جالا فوراً صاف کیا کریں، اور جو ہے اس گھر کے اندر صفائی کا اہتمام کیا کریں اور مکڑی کے جالے کو فوراً دور کیا کریں، ورنہ اس کے کرنے سے، اس کے رہنے سے بھی گھر کے اندر بے برکتی آیا کرتی ہے۔ اور آگے آتا ہے کہ جوں کو زندہ چھوڑ دینا۔ آپ جانتے ہوں گے جوں جو سر میں نکلتی ہے نا، جوں وغیرہ، اس کو پکڑ لیا آپ نے اور پکڑنے کے بعد میں پھر بھی آپ نے زندہ چھوڑ دیا، تو ایسا کرنے سے بھی آپ کے گھر میں غربت آئے گی۔ اور آگے آتا ہے نماز میں سستی کرنا۔ دیکھیں نماز سرے ہی سے نہ پڑھنا وہ تو بہت الگ کی بات ہے، غربت کے لیے نماز میں سستی کرنا ہی کافی ہے کہ ابھی تو اذان ہوئی ہے، ابھی تو صلاۃ ہوگی چلا جاؤں گا، ابھی تو صلاۃ ہوئی، ابھی تو جماعت میں 10 منٹ ہوں گے چلا جاؤں گا۔ اسی عالم میں جماعت نکل گئی، بعد میں آ کر کے نماز پڑھا، تو اس کو کہتے ہیں سستی کرنا۔ اور جو بالکل ہی نہیں پڑھتا ہو وہ پھر بھی مشتاق رہتا ہو کہ میرے گھر میں برکت ہوگی برکت ہوگی، بھلا کیسے برکت ہو جائے گی؟ تم نے نماز کو تو سرے سے چھوڑ دیا۔ نماز میں سستی کرنا، اس سے بھی گھر کے اندر بے برکتی ہوا کرتی ہے۔ صبح کے وقت میں سونا، صبح کے وقت میں، نماز کے وقت میں، نماز کے بعد میں جو صبح کا وقت ہوتا ہے نا، اس میں سونا۔ آپ رات کو 12 بجے سوئے، صبح کو 12 بجے 11 بجے اٹھے، تو یہ طریقہ غلط ہے۔ ایسے طریقے کے سونے سے بھی گھر کے اندر غربت آیا کرتی ہے، گھر کے اندر بے برکتی ہوا کرتی ہے، آپ اس سے بچیں۔ اور پھٹے ہوئے کپڑے پہننا، پھٹے ہوئے کپڑے پہننا، دیکھیں پھٹے کپڑے پہننا کوئی غلط نہیں، مگر پھٹے کپڑے کو سل کے پہننا، پھٹے کپڑے کو سل کے پہننا بہتر ہے۔ پھٹا کپڑا ہے آپ کے پاس تو ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ سوچ رہے ہوں کہ صاحب ہمارے پاس تو یہی کپڑے ہیں، ہم کیا پہنیں گے، ہم کون سا کپڑا پہنیں گے اگر پھٹا نہیں پہن سکتے؟ ٹھیک ہے، آپ کے پاس اگر یہی کپڑا ہے، پھٹا ہی کپڑا ہے، تو کم سے کم آپ نیا نہیں لے سکتے تو کم سے کم اس کو سل تو سکتے ہیں آپ، اتنی تو حیثیت ہے آپ کی کہ اس کو سل لیں۔ تو پھٹا کپڑا بالکل نہ پہنیں، آپ اس کو سل کے پہنیں، اور اگر استطاعت ہو نئی کی تو نیا خریدیں، ورنہ تو اس کو سل کے پہنیں، یہ میرے آقا کی سنت ہے۔ یہ کچھ کام، کچھ باتیں میں نے آپ کو گنائیں، آپ اگر ان میں سے کسی بھی کام میں مبتلا ہوں، کسی بھی کوئی بھی کام میں آپ مبتلا ہوں، اس میں سے 14 15 16 ہم نے یہ باتیں بتائی ہیں آپ کو، تو آپ انہیں چھوڑنے کی کوشش کریں، ورنہ یہ گھر میں بے برکتی کا سبب بنتی ہیں، اور ہمارے گھر کے اندر تنگ دستی، محتاجی، غربت چھائی رہتی ہے، اور ہم پریشان رہتے ہیں، کما کما کے تھک جاتے ہیں، مگر گھر میں برکت نہیں آتی۔ اس لیے گھر کی برکت کے لیے، گھر کو خوشحال بنانے کے لیے، اپنی زندگی کو اچھا بنانے کے لیے آپ ان کاموں کو چھوڑ دیں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے آپ کے گھر میں برکت بھی ہوگی، ساری پریشانیوں سے آپ کو نجات ملتی نظر آئے گی، اور آپ بہت خوشحالی والی زندگی جیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پروردگار ہم سب کو کہنے سننے سے بھی زیادہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔